अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि बिक़द्रिहि हुस्निहि व जमालिहि। अल्लाह ताला इस मुल्क कौम और उम्मत पर अपना ख़ास करम करे और रहम करे। मैं ज़ीशान मुजाहिद इस्लाम पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल से आज बात करता हूँ ग़ीबत और गिला करने वालों का अंजाम, या ग़ीबत और चुगलखोरी के हवाले से आज जो बात करता हूँ कि बात अगर हम अपनी ख़ानदानी तारीख़ इस तरह से शुरू करता हूँ कि अगर हम अपनी ख़ानदानी तारीख़, हिस्ट्री या बायोग्राफ़ी पर अगर गौर कर लें तो हमें समझ आएगी कि दुनिया में आने वाले का हम इंसानों में से किसी एक का भी जो है काम पूरा नहीं हुआ, ठीक है। जो उसका मकसद या गोल या जो भी होता है अचीव करना होता है उसने, वो उसको पूरा नहीं कर सकता। बल्कि हम अपने अपने ख़ानदानों को देखें तो बात हमें ये वाज़ेह हो जाती है। ज़्यादा दूर जाने की या इंसानी तारीख़ पे ज़्यादा कदीम ज़माने में जाने की ज़रूरत ही कोई नहीं है। तो कोई भी हमारा बुज़ुर्ग रिश्तेदार जो इस दुनिया से गुज़रे हैं या गुज़र गए हैं, किसी ने भी अपना दुनियावी काम किसी भी हवाले से पूरा नहीं किया कभी, बल्कि अधूरा ही छोड़कर चले गए हैं। मतलब जो मेरा यहाँ मकसद गुफ्तगू वो यही है, या वो ये गौर करवाना है कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ठीक है। हो गया और अधूरा छोड़ गया वो काम अपना, ठीक है। हर किसी का दुनियावी काम नामुकम्मल ही रह गया, आगाज़ रह गया, किसी का अंजाम रह गया, ठीक है। मतलब किसी इंजीनियर ने एक प्रोजेक्ट बनाना था, इट वाज अ ग्रेट प्रोजेक्ट, बड़ा ही अजीम बुलंद मंसूबा था, लेकिन वो बन ना सका और ख़्याल के अंदर ही रह गया, ठीक है। तो दिल की बात दिल में बाकी रहेगी और आगे ना चल सकी। अब हमारे लिए यहाँ बहुत आसानी से, यहाँ बड़ा ही आसान हल जो हमें समझ आएगा वो ये कि वो इस तरह से कि हम मुराद में और आप आज की नौजवान नस्ल है जो मुसलमान बंदा बंदी किसी भी ज़ात से हो, गरीब हो अमीर हो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। ये बात हर किसी के लिए आसान और ज़रूरी है। वो बात यह है कि अगर हम समझ जाएं, नौजवान नस्ल, इस मिसाल से जो मैं दे रहा हूँ कि हमारे ख़ानदान में करीबी रिश्तेदारों में बुज़ुर्गों की ज़िंदगियों पे अगर आप गौर करेंगे तो आपको ये बात वाज़ेह समझ आ जाएगी कि किसी एक ने भी वो बड़े जो मंसूबे उन्होंने अपनी ज़िंदगियों में बनाए थे वो मुकम्मल नहीं कर सके, ठीक है। अब हमारे लिए इस मिसाल से बेहतरीन सबक जो हमने लेना और मिलता है वो यही है कि हम किसी एक के साथ वफ़ा कर दें, ठीक है। या वफ़ा ऐसे करें कि वो इस तरह से कि हम किसी के लिए या किसी एक चीज़ के लिए कुर्बानी दे दें, ठीक है। तो या किसी एक चीज़ पे इस्तिकामत जो है वो अपना लें, किसी इंसान का भला कर दें या अंधे को रास्ता ही दिखा दें, ठीक है। किसी मुसलमान बहन भाई के लिए या उम्मत के वास्ते खुलूस दिल से दुआ ही कर दें, ठीक है। हम गुस्सा ना करें, जो कि आज नौजवान नस्ल का जो हमारा जो है वो फैशन बन चुका है। फिर गौर से एहतियात से अपनी अता हुई ज़िंदगियों का गिला ना करें कभी भी कि हमें हमारे हालात ऐसे हैं, गरीब हैं, या इस तरह की जो चीज़ें हम आजकल सोचते हैं और फिर उसी के मुतबादिल हम अपना रिएक्शन देते हैं या अमल करते हैं, अपनी सारी ज़िंदगियां ज़ाया कर देते हैं। तो हम मुसलमान तो यहाँ तक आज नौबत आ पहुँची है कि हम लोग मौसमों को भी गिला करते हैं, ठीक है। ये जो वेदर्स हैं या मौसम अल्लाह ने हमें अता की हैं, रहमत अल्लाह की, इस पे भी गिला करते हुए नज़र आते हैं, ठीक है। भाई का गिला करते हैं, कारोबार में बिज़नेस पार्टनर जो होता है, शरीक होता है, उसका गिला करते हैं, मियाँ बीवी गिला करते हैं, ज़िंदगी गुजार देते हैं अपनी सारी, ठीक है। अगर आप आज किसी भी ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखने वाली औरत मुराद बीवी से ये सवाल करेंगे बोलेंगी कि लड़की से ये सवाल करें कि अब यही अगर आप ये सवाल करते हैं कि आप लड़की से, तो वो सवाल ये करें कि आपको ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा जो है तकलीफ़ किसने दी है, तो लड़की का जवाब होगा कि खावंद ने, ठीक है। अब यही सवाल दोबारा इस तरह से रिपीट करें कि ए लड़की बहन, आपको सबसे ज़्यादा जो है सुख किसने दिया, तो वो भी नाम जो होगा वो खावंद को ही लेगी, ठीक है। तभी औरत का जवाब यही होगा कि खावंद ने। ज़िंदगी में सबसे अच्छा बंदा कौन है,
اور زندگی میں سب سے بڑا بدترین بندہ کون ہے؟ یہ سوال ایک عورت سے، بہن سے، آج کی جو ماڈرن نسل ہے اس میں سے اگر آپ یہ ایک سوال دو طرح سے پوچھیں گے تو جواب اس کا ایک ہی آئے گا کہ خاوند، ٹھیک ہے؟ تب بھی جواب ہی خاوند ہی ہے۔ یہ بات عجیب ہے، حالانکہ اس میں اپنی ماں، بیٹیاں، میری بہنیں سب جو ہے وہ شامل ہیں، ٹھیک ہے؟ کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں عورت کی تذلیل کر رہا ہوں، یا میری اپنی الحمدللہ بیٹی ہے تو کوئی کسی کے ذہن میں یہ بات نہ آئے کہ میں عورت کی تذلیل کرنے کے لیے یہ کہہ رہا ہوں۔ یہ ہماری تربیت کی بات ہے، تو اس میں میری ماں، بہنیں، بیٹیاں شامل ہیں، تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں خدا نخواستہ عورت کی تذلیل کر رہا ہوں یا لڑکی جنس ذات کی تذلیل کر رہا ہوں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو عجیب بات جو ہے وہ یہی ہے جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ عورت نے جس کے لیے جینا ہے، جس کے لیے مرنا ہے، اس کے لیے یہ الفاظ اور خیال سوچ رکھتی ہے وہ، ٹھیک ہے؟ آج کی ماڈرن عورت، یعنی مراد یہ ہوا کہ آدھی زندگی ایمان، آدھی زندگی جو ہے وہ بے ایمان، ٹھیک ہے؟ زندگی میں گلے بھی ہوتے ہیں، رنجشیں بھی ہوتی ہیں، الزامات بھی ہوتے ہیں اور شکوے بھی ہوتے ہیں۔ بات میں اس پہ یہ بات میرے ذہن میں آتی ہے کہ بات میری خاک تم سن کر چلے، سینکڑوں الزام مجھ پر دھر چلے، ایسے آنے سے نہ آنا خوب تھا، شام آئے شب سے پہلے گھر چلے، ٹھیک ہے؟ تو ہم آپ جس کا گلہ کرتے ہیں، مراد جس کی چغلی غیبت کرتے ہیں، یا عورتیں یا ہم مائیں بہنیں جو ہماری کر رہی ہوتی ہیں، دراصل ہم اپنی نیکیاں جو ہے اس انسان کو دے رہے ہوتے ہیں جس کے حوالے سے ہم یہ بات کر رہے ہوتے ہیں یا چغلی کر رہے ہوتے ہیں۔ اس طرح ہماری جو زندگی کی عبادت تھوڑی بہت جو ہم نے کی ہوتی ہے یا نیکیاں کی ہوتی ہیں وہ رائے گاہ چلی جاتی ہیں۔ جس کی غیبت کی ہم نے یا گلہ کیا، اس کو عبادت آپ کی مل جائے گی، آپ کی نیکیاں اس کو چلی جائیں گی، کنورٹ ہو جائیں گی۔ تو گلہ کرنا دراصل غیبت ہی کہلاتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور غیبت یہ ہوتی ہے کہ کسی بھی انسان کے بارے میں وہ بات کرنا جو بات ہم، آپ، میں یا کوئی بھی بہن بھائی اس انسان کے منہ پر بولنے کی ہمت اور جرات نہیں کرتا، یہ غیبت کہلاتی ہے، ٹھیک ہے؟ غیبت کی تعریف یا ڈیفینیشن یہی ہے۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ غیبت کرنا ایسے ہی ہے جیسے کہ تم اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہے ہو، ٹھیک ہے؟ یعنی غیبت یہ ہے پہلے تو بھائی مر گیا، پھر آپ نے اس کا گوشت کھایا، ٹھیک ہے؟ تو غور کریں کہ یہ کتنی غلیظ سی بات ہے، اگر غور کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام رضوان اللہ مجمعین کی جماعت نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آپ ہمیں یہ بتائیں کہ اگر ہم برے انسان کے منہ پر اسے برا کہہ دیں تو پھر کیا ہے، تو یہ بات کیسی ہے؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بے حیائی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اندازہ لگا لیں آج سے، ہم ابھی سے، کہ میں نے نہ تو بے حیائی کرنی ہے اور نہ ہی غیبت کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اگر میری بات مان لیں اگر آپ، تو انسانوں کو جو انسانوں کے حوالے سے جو بات کر رہا ہوں، تو جو بھی آپ کے تعلق اور واسطے سے جڑے بندے، بندیاں، جو بھی رشتے ہیں، انہیں آپ جو ہے اپنی زندگی میں معاف ہی رکھو، چاہے جو بھی کر جائیں، اللہ کی مخلوق کے ساتھ ایڈجسٹ کر لیں، ٹھیک ہے؟ آپ کو زندگی میں جتنا بھی راستہ ملتا ہے آپ اسے طے کرتے جائیں بس، ٹھیک ہے؟ خواہش اور کثرت خواہش سے بچیں، تو قبر میں نہ تو ٹائم ملے گا اور نہ خواہش کے لیے کوئی جگہ ہے وہاں، ٹھیک ہے؟ مطلب ٹائم ہے ہی نہیں وہاں پہ، تو پھر ایسی خواہش یا کثرتیں جو خواہشات ہیں، وہ کثرت خواہشات ہیں، وہ ہم کیوں ویسے فضول میں کرتے رہتے ہیں اور اپنی زندگی ضائع کر دیتے ہیں؟ آگے دوسری ویڈیو میں بات کرتے ہیں۔